अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। दो अहादीस। इब्न आदम मुझे अजियत देता है और मेरे बंदो तुम इतने ताकतवर नहीं कि मुझे नुकसान पहुंचा सको के दरमियान मुताबकत। सवाल किया गया है हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हदीस कुदसी में फरमान, मेरे बंदो तुम इतने ताकतवर नहीं कि मुझे नुकसान पहुंचा सको। और इसी तरह एक दूसरी हदीस जिसमें है कि इब्न आदम मुझे अजियत देता है और ज़माने को बुरा कहता है, हालांकि मैं ज़माना हूँ, यानी मेरे ही हाथ में मामलात हैं, दिन और रात को मैं ही आगे पीछे लाता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप जवाब आसान अंदाज में देंगे ताकि मैं समझ सकूं और इंशाअल्लाह किसी दूसरे को भी समझा सकूं। अल जवाब बिअौनिल्लाहि सुब्हानहू व तआला। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, इब्न आदम मुझे अजियत देता है और ज़माने को बुरा कहता है, हालांकि मैं ज़माना हूँ, यानी मेरे ही हाथ में मामलात हैं, दिन और रात को मैं ही आगे पीछे लाता हूँ। इस हदीस को इमाम बुखारी हदीस नंबर 4826 और इमाम मुस्लिम हदीस नंबर 2246 ने रिवायत किया है। ये हदीस अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी हदीस से मुतसादिम नहीं है कि जिसमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बयान करते हैं कि मेरे बंदो तुम इस हद तक नहीं पहुंच सकते कि मुझे नुकसान पहुंचाओ और ना ही मुझे कोई फ़ायदा पहुंचा सकते हो। मुस्लिम हदीस नंबर 2577। कई तरह से वाज़ेह होता है कि इन दोनों अहादीस में कोई तसादुम नहीं है। पहली वजह, अजियत पहुंचने की सूरत में नुकसान होना और अजियत के साथ लाजिमन नुकसान पाया जाना, ये इंसानों के बारे में है, क्योंकि इंसान तबाई तौर पर कमज़ोर होते हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात जैसी तो कोई ज़ात है ही नहीं। इसलिए अजियत के होते हुए नुकसान होना अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात के बारे में मुहाल है। जैसे कि इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह कहते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पहुँचने वाली अजियत ऐसी नहीं है जैसी मखलूक को पहुँचने वाली अजियत होती है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाराज़ी, गज़ब और नापसंदीदगी भी मखलूक जैसी नहीं होती। रेफरेंस के लिए देखिए अस्सवाइकुल मुरसला, जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 1751। लिहाजा यहाँ अजियत का मामला भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सिफ़त नाराज़ी जैसा है, क्योंकि इंसान की नाराज़ी किसी दूसरे के तसर्रुफ़ात की वजह से होती है, जिनकी बदौलत मुमकिन है कि इंसान को नुकसान भी हो। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला को नाराज़ करने वाले के बारे में ख़ुद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुतनब्बे कर दिया है कि ये उसे नुकसान नहीं दे सकता। जैसे कि अल्लाह जल्ल शानुहु का फरमान है, ज़ालिका बिअन्नहुम इत्तबअू मा अस्ख़तल्लाह व करिहू रिज़वानहु फ़अहबत अअमालहुम। ये इसलिए कि उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला को नाराज़ करने वाली अशिया की पैरवी की, रिज़ाए इलाही को नापसंद समझा, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके आमाल ज़ाये कर दिए। सूरा मुहम्मद आयत नंबर 28। हालांकि उन्होंने अपने कुफ्र और बुरे अमाल की वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला को नाराज़ कर दिया, लेकिन फिर भी वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कुछ बिगाड़ न सके, ना ही नुकसान पहुँचा सके। चुनांचे मज़ीद फरमाया, इन्नल्लज़ीन कफ़रू व सद्दू अन सबीलिल्लाहि व शाक़्क़ुर रसूल मिन बअदि मा तबय्यन लहुमुल हुदा लन यज़ुर्रुल्लाह शैअन व सयुहबितु अअमालहुम। यकीनन जिन लोगों ने कुफ्र किया और अल्लाह के रास्ते से रोका, उनके लिए हिदायत वाज़ेह हो जाने के बाद भी रसूल की मुखालफत की, तो वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को हरगिज़ मामूली नुकसान भी नहीं पहुँचा सकते और अल्लाह सुब्हानहू व तआला जल्द ही उनके अमाल ज़ाये फरमा देगा। सूरा मुहम्मद आयत नंबर 32। दूसरी वजह, अजियत का लफ्ज़ ऐसी तकलीफ़ पर बोला जाता है जो हल्की नौइयत की हो और इसमें मुताल्लिका शख्स का नुकसान भी ना हो। जैसे कि शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह कहते हैं, यहाँ ये बात ज़हन नशीन रहनी चाहिए कि लफ्ज़ अजियत लुग़वी तौर पर ऐसी तकलीफ़ पर बोला जाता है जो हल्की नौइयत की हो, इसके बुरे असरात मामूली नौइयत के हों। इस बात का तज़किरा ख़त्ताबी रहमहुल्लाह और दीगर अहले इल्म ने किया है और हकीकत भी यही है, क्योंकि जहाँ जहाँ पर यह लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है उन सब को जमा करके देखें तो यही महसूस होता है। जैसे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान पाक में फरमाया, लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा, वो तुम्हें अजियत वाली बातों के सिवा कोई नुकसान हरगिज़ नहीं पहुँचा सकते। सूरा आले इमरान आयत नंबर 111। इसीलिए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने महज अजियत का जिक्र करते हुए फरमाया, इन्नल्लज़ीन युज़ून अल्लाह व रसूलह, यकीनन जो लोग अल्लाह और उसके रसूल को अजियत पहुँचाते हैं। सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर 57। इसी तरह हदीस कुदसी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इब्न आदम मुझे अजियत देता है और ज़माने को बुरा कहता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया था, कौन काब बिन अशरफ का खातिमा करेगा, क्योंकि उसने अल्लाह और उसके रसूल को खूब अजियत दी है।
ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی سنائی جانے والی اذیت پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بڑھ کر صبر کرنے والا نہیں ہے۔ لوگ اللہ کا شریک بناتے ہیں اور اللہ جل شانہ کی اولاد قرار دیتے ہیں، لیکن پھر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں عافیت سے نوازتا ہے اور انہیں رزق بھی عطا کرتا ہے۔ جبکہ دوسری جانب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حدیث قدسی میں فرمایا میرے بندو تم اتنے طاقتور نہیں کہ مجھے نقصان پہنچا سکو، اور اسی طرح قرآن پاک میں فرمایا وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ إِنَّهُمْ لَن يَضُرُّوا اللَّهَ شَيْئًا۔ کفر میں جلد بازی کرنے والے لوگ آپ کو غمگین نہ کریں، یہ قطعی طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہرگز نقصان نہیں کر سکتے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 176۔ تو اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا کہ مخلوق میں سے کوئی بھی کفر کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نقصان نہیں کر سکتا، تاہم اللہ رب العزت کو اذیت دیتے ہیں جب زمانے کو چلانے والے کو برا کہتے ہیں، جب یہ لوگ اللہ کی اولاد بناتے ہیں یا اس کا کسی کو شریک ٹھہراتے ہیں، یا اللہ کے رسولوں اور اللہ کے مومن بندوں کو اذیت پہنچاتے ہیں۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے الصوارم المسلول جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 118 تا 119۔ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں یہ ضروری نہیں کہ اذیت سے نقصان اور ضرر بھی ہو، کیونکہ کئی بار انسان بری باتیں سن کر اور دیکھ کر اذیت تو محسوس کرتا ہے، لیکن اس مشاہدے یا سماعت سے اسے کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ اسی طرح ناگوار بو جیسے کہ پیاز اور لہسن کی بو سے اذیت تو محسوس کرتا ہے، لیکن اس سے انسان کا کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اذیت کو ثابت قرار دیا ہے، جیسے کہ فرمان باری تعالیٰ ہے ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ واعد لہم عذابا مہینا۔ یقیناً جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو اذیت پہنچاتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالی نے ان پر دنیا اور آخرت میں لعنت فرمائی ہے، نیز ان کے لیے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ سورۃ الاحزاب آیت نمبر 57۔ اسی طرح حدیث قدسی میں ہے کہ میرے بندو تم اس قدر طاقت کو نہیں پہنچ سکتے کہ مجھ کو نقصان پہنچا سکو۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے القول المفید جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 241۔ اسی طرح الشیخ عبداللہ بن عقیل رحمہ اللہ کہتے ہیں دونوں احادیث میں مطابقت اس طرح ہوگی کہ دونوں میں کوئی تناقض اور تصادم ہے ہی نہیں، کیونکہ اذیت کا درجہ نقصان سے کہیں کم ہے، نیز ان دونوں میں کوئی ایک دوسرے کو لازم اور ملزوم بھی نہیں۔ نیز اذیت کا ثبوت قرآن پاک میں موجود ہے، جیسے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فرمان میں ہے ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرۃ واعد لہم عذابا مہینا۔ یقیناً جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو اذیت پہنچاتے ہیں، اللہ نے ان پر دنیا اور آخرت میں لعنت فرمائی ہے، نیز ان کے لیے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ سورۃ الاحزاب آیت نمبر 57۔ جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ان چیزوں سے اذیت ہوتی ہے جو حدیث میں ذکر کی گئی ہیں، لیکن یہ بات بھی حتمی ہے کہ بندوں کی طرف سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کوئی نقصان نہیں ہو سکتا، جیسے کہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ إِنَّهُمْ لَن يَضُرُّوا اللَّهَ شَيْئًا۔ کفر میں جلد بازی کرنے والے لوگ آپ کو غمگین نہ کر دیں، یہ قطعی طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہرگز نقصان نہیں کر سکتے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 176۔ اسی طرح ایک اور جگہ پر فرمایا وَمَن يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا۔ اپنی ایڑیوں کے بل منہ موڑ لینے والا ہرگز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کچھ بھی گزند نہیں پہنچا سکتا۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 144۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے خطبہ میں عام طور پر کہا کرتے تھے اور جو بھی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے تو وہ اپنا ہی نقصان کرتا ہے، اللہ کا کچھ نقصان نہیں کرتا۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے فتاوی ابن عقیل جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 273۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام QA ریکارڈنگز مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 345000۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔